पूरी दुनिया जानती है कि मेरा कायद, मेरा लीडर जनाब इमरान खान साहब सिर्फ पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया का मकबूल तरीन लीडर है। इतनी पॉपुलैरिटी किसी भी मुल्क में किसी के पास भी नहीं है जो पॉपुलैरिटी मेरे कायद, मेरे लीडर जनाब इमरान खान साहब के साथ है। लेकिन अफसोस का मकाम यह है कि आज बगैर सुनवाई के मेरे लीडर के केसेस 10 दिन आगे चले गए हैं और वो 26 और 27 को सुने जाएंगे। और आज जो है मेरे लीडर, मेरे कायद से वकला को मिलने नहीं दिया गया, जिसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं और तशवीश का इजहार करते हैं। जनाब स्पीकर, कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के जज ने ऑनरेबल मोहसिन अख्तर कियानी साहब, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान के जितने भी पिलर्स हैं या इदारे हैं वो कोलैप्स कर गए। तो उस पर कौमी असम्बली के जाली स्पीकर थोड़ा सा बरम हुए थे कि उन्होंने जो है पार्लियामेंट की तौहीन की थी। तो उस स्पीकर को जब पार्लियामेंट हाउस पर हमला हो रहा था वो तो दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन जज साहब का वो बयान जो वो सच और हकीकत कह रहे हैं वो नजर आ रहा है। जाली स्पीकर को वो नजर नहीं आ रहा कि उसके पार्लियामेंटेरियन, कौमी असम्बली के एमएनएस कोर्ट के ऑर्डर्स होने के बावजूद अडियाला जेल में बाहर रोक दिए जाते हैं और उनको अंदर जाने नहीं दिया जाता, इमरान खान से मिलने नहीं दिया जाता। उस पर तो बरहम नहीं होते, ना ही जो है थोड़ी सी शर्म उसको आती है। लेकिन जज साहब अगर सच बोलते हैं तो उनको बुरा लगता है। जनाब स्पीकर, ये इनका पुराना वतीरा है कि ये सिटिंग जर्नल्स, सिटिंग जजेस, चाहे वो जलसों में हो, चाहे पार्लियामेंट के फ्लोर पे हो, चाहे निजी महफिलों में हो, ये उनकी तस्दीक भी करते हैं, उनके खिलाफ प्रोपेगंडे भी करते हैं और बात भी करते हैं। सिर्फ इतना होना चाहिए कि वो जज जो है वो हक और सच पे हो, वो जर्नल हक और सच पे हो। जो इनको लाता है चोर दरवाजे के जरिए, जो इनकी मानता है, सिर्फ वही ठीक होते हैं। जनाब स्पीकर, कौमी असम्बली पार्लियामेंट हाउस से हमारे कौमी असम्बली के मेंबरान अगवा कर दिए जाते हैं। कौमी असम्बली से उनका प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी होता है, लेकिन उसके बावजूद भी उनको कौमी असम्बली में नहीं लाया जाता। इस जाली स्पीकर उन पर शर्म नहीं आती। लेकिन जज साहब अगर सच बोलते हैं, हकीकत बोलते हैं, तो ये बरहम हो जाते हैं। जनाब स्पीकर, बयान पूरी दुनिया ने देखा कि हमारे जनरल साहब ने जो टीवी पर आकर कहा, जिस लहजे में कहा, जिस तरीके से कहा, और उसके बाद मेरे लीडर के लिए आज ये पाबंदियां, ये हमें मजीद तशवीश में मुब्तला कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, अल्लाह मोहतरम शहीद अरशद शरीफ को करवट करवट जन्नत दे। उन्होंने एक बात की थी कि बादशाह नंगा हो गया है। जनाब स्पीकर, शायद आपने शतरंज खेला हो। स्पीकर साहब, आपकी तवज्जो चाहता हूं, शायद आपने शतरंज खेला हो। शतरंज में प्यादे होते हैं, घोड़े होते हैं, वजीर वगैरह वगैरह। जब ये सब नाकारा हो जाते हैं या इनकी कोई अहमियत नहीं रहती या जो है गेम से आउट हो जाते हैं, तो फिर बादशाह जो है खुद मैदान में आता है। तो स्पीकर साहब, वहां पर अगले को पता चलता है कि खेल किसके हाथ में है। शतरंज के इस खेल में बादशाह जो है अब खुद मैदान में आ गया है। तो हमें पता है कि उनके प्यादे और उनके घोड़े जो हैं अब नाकारा हो चुके हैं। तो जनाब स्पीकर, हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ हो, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती हो, पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत हो। मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में आईन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, हकीकी आजादी और जमहूरियत लाना चाह रहे हैं। हम इसी वजह से अपने लीडर, अपने कायद के साथ हैं, क्योंकि हमें लगता है कि इंशाअल्लाह ताला इसी वजह से हमारा मुस्तकबिल, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल इस मुल्क में बेहतर होगा। तो आप लोगों ने जितना जुल्म करना था, जितने सितम करने थे, जितनी बर्बरियत करनी थी, जितनी फस्तायत करनी थी, किसी को लांच करना था, किसी के तज्जिए हमने सुनने थे, किसी को जो है लोटा करना था, किसी का जमीर खरीदना था, इमरान खान पर जो है वो जेल के अंदर पाबंदियां लगानी थी। आप लोगों ने उनकी फैमिली को जो है वो अगवा करना था, उनकी एहलिया को जेल में डालना था, उनकी पार्टी को तोड़ना था, उससे निशान जो है वो लेना था। सब कुछ कर लिया, तमाम तज्जिए खत्म, तमाम हरबे खत्म, तमाम जुल्म और सितम खत्म। लेकिन उसके बावजूद भी अगर बादशाह खुद मैदान में आ रहा है तो बराए मेहरबानी अपनी हार तस्लीम कर ली जाए और मान लिया जाए कि पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ एक ही लीडर है और उसके पीछे अवाम खड़ी है। बाकी जितनी भी तमाम लीडरशिप है और जितने भी इदारों में करप्ट लोग बैठे हैं, उनके पीछे अवाम
کھڑی نہیں ہے, ان کے پیچھے عوام پڑی ہے, اور انشاءاللہ تعالی ان سب کو آئین اور قانون کے کٹہرے میں لا کر ان کا حساب ہوگا. عمران خان کو ہم جیل سے باہر بھی نکالیں گے انشاءاللہ تعالی, اور اس کو دوبارہ وزیر اعظم بھی بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. بدقسمتی سے پاکستان کی جو قومی اسمبلی ہے وہ جعلی ہے. اگر ایگزیکٹو کی بات کریں تو جس طرح ہم نے بچپن میں دیکھا تھا کہ ایک کباڑیا ہوتا ہے اور وہ ایک تار کے ذریعے مقناطیس کو کھینچتا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے کچرا اور کباڑ اکٹھا ہوتا ہے, اس طرح ہمارے اردلی نے جو ہیں تمام جو جتنے بھی کچرے ہیں وہ اپنے ایگزیکٹو یا کیبنٹ میں شامل کر دیے ہیں. ہماری کیبنٹ بھی اس طرح ہے. جوڈیشری جس کی طرف پورا پاکستان دیکھ رہا تھا, 26ویں آئینی ترمیم سے اس کا بھی بیڑا غرق کر دیا اسی جعلی حکومت نے. باقی دنیا میں یہی ہے جمہوریت کے 3 ستون, لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں ایک نیو انٹری ہے جسے اسٹیبلشمنٹ کا نام دیا جاتا ہے, وہ بھی ہے, وہ بھی انوالو ہے. اگر ہماری لیجسلیچر کا یہ حال ہے, ایگزیکٹو کا یہ حال ہے, جوڈیشری کا یہ حال ہے, اور ہمارے آرمی کا یہ حال ہے, تو پاکستان کا یہ حال ہونا ہی ہونا ہے. یہاں پر مسئلہ یہ ہے جناب اسپیکر کہ ہماری جو ایلیٹ مافیا ہے وہ پاکستان میں تمام قوانین, پاکستان میں تمام پالیسیاں, پاکستان میں تمام ریفارمز صرف اور صرف اپنے آپ کے لیے کرتے ہیں. یہاں ہم پر ڈرون اٹیکس کرتے ہیں, وہاں اپنے لیے جزیرے خریدتے ہیں. یہاں ہم پر جو ہے دہشت گردی کو مسلط کرتے ہیں, یہ لندن, پیرس اور نیو یارک میں جو ہیں اپنے لیے فلیٹس خریدتے ہیں. جناب اسپیکر, ان تمام مسئلوں کا حل ایک ہی ہے. جو کروڑوں دلوں کی دھڑکن ہے, جن کو انہوں نے ناحق قید کیا ہوا ہے, وہ ہے قیدی نمبر 804, ہمارا لیڈر, ہمارا قائد جناب عمران خان صاحب. اس کے بغیر نہ ہی یہ پاکستان میں امن لا سکتے ہیں, نہ پاکستان کی معیشت کو بہتر کر سکتے ہیں, کیونکہ اس کو 8 فروری 2024 کو پورے پاکستان نے ووٹ دیا ہے, اور وہ پورے پاکستان کا وزیر اعظم ہے, وہ پورے پاکستان کا شہزادہ ہے, وہ پورے پاکستان کی دل کی دھڑکن ہے. جب تک وہ باہر نہیں آتا ان لوگوں نے اس طرح ہی رلنا ہے. جناب اسپیکر, یہ جو حالات بنائے گئے ہیں, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کو بدنام کرنے کی سازش تھی. یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کو کچلنے کی سازش تھی. یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کو دبانے کی سازش تھی. اس لیے پاکستان میں ایسی پالیسیاں یا پاکستان میں ایسی سازشیں کرنے لگے تھے جس سے پاکستان تحریک انصاف کو یہ دبا سکے. لیکن ابھی جو ہے حالات ان کے ہاتھ سے بھی چلے گئے ہیں, چاہے وہ ہماری موجودہ حکومت ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو, دونوں کے ہاتھ میں آج کے حالات نہیں ہے پاکستان, کیونکہ ان کے دماغ میں کرپشن, 2 نمبری اور بغیرتی کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. نہ ان کے پاس پالیسی ہے پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے, نہ ان کے پاس کوئی ریفارمز ہیں پاکستان میں لانے کے لیے, اور نہ ہی ان کے پاس کوئی جو ہے ایسا منصوبہ ہے جس سے پاکستان اٹھ سکے. کیونکہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اور دوسرا کوشش بھی نہیں کرتے. ساری عمر انہوں نے جو کیا ہے پاکستان کے ساتھ وہ ہم سب کے سامنے ہے. جناب اسپیکر, جب تک پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی, تب تک اکنامک سٹیبلٹی نہیں آئے گی, تب تک پیس نہیں آئے گا. اور اس کا واحد حل اڈیالہ جیل میں بیٹھا جناب عمران خان صاحب ہیں. ہوش کے ناخن لیں, آنکھیں کھولیں, اور خدا را پاکستان کے ساتھ اور پاکستانیوں کے ساتھ مزید ظلم بند کرے.